अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं लाहौर न्यूज़। मैं हुई रबनाज और मैं हूं सवेरा खालिद। हेडलाइंस आप पे जानिए बुलेटिन का आगाज अहम खबर के साथ। सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ से पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात। पार्टी के नायब सदर हमजा शहबाज शरीफ भी मुलाकात में मौजूद। मुलाकात में 21 अक्टूबर की तैयारियों और इंतजामात बारे तबादला ख्याल किया गया। नवाज शरीफ ने कहा कि नवाज शरीफ की क़यादत में फिर सब कुछ ठीक कर देंगे। तो पार्टी के नायब सदर हमजा शहबाज शरीफ भी मुलाकात में मौजूद थे। मुलाकात में 21 अक्टूबर की तैयारी और इंतजामात के बारे में तबादला ख्याल किया गया। शहबाज शरीफ ने कहा कि नवाज शरीफ की क़यादत में एक बार फिर से सब कुछ ठीक कर देंगे। तो सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ से पार्टी रहनुमाओं की मुलाकात हुई है। शहबाज शरीफ ने कहा कि नवाज शरीफ की क़यादत में सब कुछ फिर से ठीक कर दिया जाएगा। निगरान हुकूमत का तहरीक इंसाफ की क़यादत से राबता। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी और PTI रहनुमा शफकत महमूद की मुलाकात हुई है। इंतख़ाबात में सियासी जमातों की शिरकत समेत दीगर अमूर पर बातचीत की गई है। शफाफ इंतख़ाबात के इनेकाद, कौमी सतह पर हम आहंगी और मुफाहमत के फ़रोग़ पर भी गुफ्तगू की गई। निगरान हुकूमत का तहरीक इंसाफ की क़यादत से राबता। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी और PTI रहनुमा शफकत महमूद की मुलाकात हुई। इंतख़ाबात में सियासी जमातों की शिरकत समेत दीगर अमूर पर बातचीत की गई। शफाफ इंतख़ाबात के इनेकाद, कौमी सतह पर हम आहंगी और मुफाहमत के फ़रोग़ पर गुफ्तगू की गई। अहम खबर है जिसके हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है। निगरान हुकूमत का तहरीक इंसाफ की क़यादत से राबता किया गया। निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी और PTI रहनुमा शफकत महमूद की मुलाकात हुई। इंतख़ाबात में सियासी जमातों की शिरकत समेत दीगर अमूर पर बातचीत की गई। तफसीलात के लिए बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ लियाकत अली से। जी लियाकत, मुलाकात का अहवाल बताइए। देखो, पर यह अहम पेशरफ है। निगरान हुकूमत ने बाज़ाब्ता तौर पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत से राब्ता की है। मुर्तज़ा सोलंकी जो कि वफाकी वज़ीर इत्तलात हैं, उनकी सीनियर मरकज़ी रहनुमा तहरीक इंसाफ शफकत महमूद से मुलाकात हुई। उनकी रिहाइश पर होने वाली मुलाकात में कौमी सतह पर हम आहंगी और मुफाहमत के फ़रोग़ के इम्कानात, अहमियत और जरूरत पर वाज़ा ख्याल किया गया। दोनों रहनुमाओं की मुलाकात में मुल्क में साफ शफाफ इंतख़ाबात के इनेकाद, सियासी जमातों के लिए इंतख़ाबात में शिरकत के मुसावी मौक़ों के एहतराम और वसीम कौमी मुफाहमत में साबित दिलचस्पी के अमूर पर बातचीत की गई। इस मौके पर शफकत महमूद का कहना था कि इंतख़ाबात की अफादियत के लिए आज़ादाना, मुल्काना, गैर जानबदार और शफाफ अमल की जरूरत है। और उन्होंने कहा कि इस वक्त तहरीक इंसाफ को बिलाशुबा बराबरी के स्तर पर सियासी सरगर्मियों के मौके मुयस्सर नहीं है। दूसरी जमातों को सियासी जलसों की इजाजत है जो कि तहरीक इंसाफ को हासिल नहीं है। तो बहरहाल निगरान हुकूमत ने इस बात का यकीन दिलाया है कि जो आम इंतखाबात है उसमें तमाम सियासी जमातों को शिरकत के मुसावी मौके मिलेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया लियाकत अली अपडेट करने का। DG नैब की बड़ी रिकवरी सामने आई। सर्विसेज अस्पताल की 1,14,94,000 से जायद की रकम रिकवर कर ली गई। MS डॉक्टर मुनीर मलिक ने DG नैब लाहौर अमजद मजीद का रिकवरी पर शुक्रिया अदा किया। सर्विसेज अस्पताल ने पार्किंग कंपनी, मेडिकल स्टोर और कैंटीन मालिकान को मजीद नोटिस जारी कर दिए। MS सर्विसेज अस्पताल ने 11,95,94,000 से जायद के नए नोटिस जारी किए। तो DG नैब की बड़ी रिकवरी सामने आई है। सर्विसेज अस्पताल की 1,14,94,000 से जायद की रकम को रिकवर कर लिया गया। MS डॉक्टर मुनीर मलिक ने DG नैब लाहौर अमजद मजीद का रिकवरी पर शुक्रिया अदा किया। इसी पर बात करेंगे नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ सज्जाद हुसैन से। बताइए सज्जाद। जी बिल्कुल, DG नैब लाहौर ने सर्विसेज अस्पताल लाहौर की बड़ी रकम जो है वो रिकवर करवा दी है। और DG नैब लाहौर ने 1,14,94,407 रुपए की रकम जो है वो रिकवर करवाई है। DG नैब ने MS डॉक्टर मुनीर मलिक को पार्किंग फीस के बकाया का चेक जो है वो उनके हवाले किया है। MS डॉक्टर मुनीर मलिक ने DG नैब अमजद मजीद औलख का रिकवरी पर बाकायदा शुक्रिया अदा किया। सर्विसेज अस्पताल की जानब से पार्किंग कंपनी, मेडिकल स्टोर और कैंटीन मालकान को मजीद नोटिस जारी कर दिए गए हैं। और MS सर्विसेज अस्पताल ने 11,95,94,825 के मजीद नोटिस जो है वो जारी किए हैं। नए नोटिस में अल्फा मेडिकोज, मांझ इंटरनेशनल, यासर एंड नासिर को और ऑरेंज फार्मेसी को नोटिस जारी किए गए हैं। MS डॉक्टर मुनीर मलिक ने डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर और तहसीलदार इलाका को रिकवरी के लिए बाकायदा खत भी लिख दिया है। MS डॉक्टर मुनीर मलिक का कहना है कि उम्मीद है वज़ीर आला पंजाब बाकी अस्पतालों में भी जल्द रकम की रिकवरी के लिए कोशिशें तेज रखेंगे। जी तफसीलात से आगाह करने के लिए बहुत शुक्रिया।
تو خبر یہ بھی سامنے آئی ہے کہ ڈالر کی قدر میں معمولی اضافہ ہوا ہے۔ ٹریڈنگ کے دوران ڈالر 20 پیسے مہنگا ہوا ہے۔ انٹر بینک میں ڈالر 277 روپے 3 پیسے کا ہو گیا ہے، جبکہ اوپن مارکیٹ کی بات کی جائے تو اوپن مارکیٹ میں ڈالر 277 روپے میں فروخت ہوا ہے۔ 277 روپے میں فروخت ہوا ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کریں گے زاہد عابد سے۔ جی زاہد، آگاہ کیجیے۔ زاہد سے رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے تو آپ کو خبر دیں، ڈالر کی قدر میں معمولی اضافہ ہوا ہے۔ ٹریڈنگ کے دوران ڈالر 20 پیسے مہنگا ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر 277 روپے 3 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 277 روپے میں فروخت ہوا۔ تو ڈالر کی قدر میں معمولی اضافہ دیکھنے میں آیا۔ ٹریڈنگ کے دوران ڈالر 20 پیسے مہنگا ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر 277 روپے 3 پیسے کا ہو گیا۔ اوپن مارکیٹ میں ڈالر 277 روپے میں فروخت ہوا۔ تو ڈالر کی قدر میں معمولی اضافہ سامنے آیا۔ ٹریڈنگ کے دوران ڈالر 20 پیسے مہنگا ہوا۔ انٹر بینک میں ڈالر 277 روپے 3 پیسے کا ہو گیا۔ مزید احوال کے لیے بات کریں گے زاہد عابد سے۔ جی زاہد، آگاہ کیجیے۔ جی بالکل، گزشتہ ایک ماہ سے تقریباً ڈالر کی قدر میں روزانہ کی بنیاد پر کمی دیکھی جا رہی تھی، اور ڈالر کی خریداری میں اضافہ ہونے سے ڈالر کی قدر میں معمولی سا اضافہ ہوا اور بینکاری اوقات کے اختتام تک ڈالر تقریباً 20 پیسے مہنگا ہو کر 270 روپے۔ زاہد اپڈیٹ کرے تھے، بہت شکریہ آپ کا۔ بلیٹن میں آگے بڑھتے ہوئے آپ کو اپڈیٹ کریں کہ فلور مل ایسوسی ایشن نے 20 کلو آٹے کے تھیلے میں قیمت 10 روپے کم کر دی۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات کے بعد فلور ملز ایسوسی ایشن نے اعلان کر دیا۔ سینٹرل چیئرمین عاصم رضا نے کہا کہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے نگراں حکومت کے ساتھ ہیں۔ اسی پر بات کریں گے عمران اکبر سے۔ عمران، معمولی ریلیف سامنے آیا ہے کہ مزید کمی کا امکان ہے؟ ہاں جی بالکل، نگران پنجاب حکومت کی کامیابی ہے کہ اب پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد آج فلور مل ایسوسی ایشن نے پنجاب بھر میں آٹا تھیلا قیمت میں 10 روپے کمی کی ہے۔ خواہ کہ یہ ایک نمایاں کمی نہیں ہے، مگر نگراں وزیر اعلیٰ سے ملاقات کے بعد فلور مل نے اعلان کیا ہے ہر ضلع میں 20 کلو آٹا تھیلا کی ایکس مل قیمت میں 10 روپے کمی کی گئی ہے، جبکہ 20 کلو آٹا تھیلا مل ریٹ 2650 روپے سے کم کر کے 2640 کر دیا گیا ہے اور پرچون ریٹ 20 کلو آٹا تھیلا 2680 روپے سے کم کر کے 2670 روپے کر دیا گیا ہے۔ سینٹرل چیئرمین فلور مل ایسوسی ایشن عاصم رضا کا کہنا ہے کہ عوام کو ریلیف دینے کے لیے نگران حکومت کے ساتھ ہیں۔ نگران وزیر اعلیٰ اور چیف سیکرٹری کو سرکاری گندم اجرا میں تاخیر کے نقصان سے آگاہ کر دیا ہے۔ آٹا قیمتوں کو مزید کم کرنے کے لیے سرکاری گندم کا فوری اجرا ناگزیر ہے۔ فلور مل ایسوسی ایشن نے سرکاری گندم کی اجرائی قیمت میں تجاویز بھی دے دی ہے۔ جی تو عوام کو ریلیف دینے کے لیے کوشاں ہیں۔ عمران، اپڈیٹ کرنے کے لیے بہت شکریہ۔ سیکرٹری انڈسٹریز احسان بھٹا کی پولٹری ایسوسی ایشن سے ملاقات ہوئی ہے۔ ملاقات میں کمشنر محمد علی اور ڈپٹی کمشنر رافع حیدر کی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت ہوئی۔ سیکرٹری انڈسٹریز نے کہا کہ ملاقات میں چکن کی قیمت میں کمی پر اتفاق کیا گیا ہے۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کریں گے عاطف پرویز سے۔ جی عاطف، آگاہ کیجیے اس ملاقات کے حوالے سے۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کریں گے عاطف پرویز سے۔ جی عاطف، اس ملاقات کے حوالے سے آگاہ کیجیے۔ عاطف سے دوبارہ رابطہ کرنے کی کوشش کریں گے تو اہم خبر ہے جو سامنے آئی ہے چکن کے حوالے سے۔ ملاقات میں کمشنر محمد علی اور ڈپٹی کمشنر رافع حیدر نے بھی ویڈیو لنک کے ذریعے شرکت کی تھی اور اس اجلاس میں چکن کی قیمت کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا تھا اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہا جا رہا ہے کہ چکن کی قیمت میں کمی متوقع ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ سیکرٹری انڈسٹریز احسان بھٹا کی پولٹری مصنوعات کے حوالے سے ملاقات ہوئی ہے اور ملاقات میں کمشنر محمد علی جبکہ ڈپٹی کمشنر رافع حیدر نے بھی شرکت کی تھی۔ تو سیکرٹری انڈسٹریز احسان بھٹا کی پولٹری ایسوسی ایشن سے ملاقات سامنے آئی۔ ملاقات میں کمشنر محمد علی، ڈپٹی کمشنر رافع حیدر نے شرکت کی۔ تفصیلات جاننے کے لیے بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز عاطف پرویز سے۔ عاطف، ملاقات کا احوال بتائیے۔ مزید تفصیلات کے لیے بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز عاطف پرویز سے۔ عاطف، ملاقات کا احوال بتائیے۔ سیکرٹری انڈسٹریز احسان بھٹا کی پولٹری ایسوسی ایشن کے ساتھ جو ملاقات ہوئی۔ جی بالکل، مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کا براہ راست فائدہ عوام تک پہنچانے کے لیے سیکرٹری انڈسٹریز متحرک ہے۔ لاہور میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کے بعد چکن کی قیمتیں بھی
कमी का ऐलान होगा। वज़ीर आला पंजाब सैयद मोहसिन नकवी की हिदायत पर सेक्रेटरी इंडस्ट्री शान भुट्टा की पोल्ट्री एसोसिएशन से मीटिंग में कमिश्नर लाहौर डिवीजन मोहम्मद अली रंधावा, डिप्टी कमिश्नर लाहौर राफे हैदर ने वीडियो लिंक के जरिए शिरकत की। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी की समरात अवाम तक मुंतकिल होने चाहिए, ये कहना था सेक्रेटरी इंडस्ट्रीज का। तारीख में पहली बार पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इतनी बड़ी कमी की गई है जिसका फायदा सार्फिन को होना चाहिए। मुर्गी गोश्त की कीमत में कमी पर इत्तफाक किया गया। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में कमी के बाद मुर्गी गोश्त के नरखों में कमी होगी। इजलास में फैसला किया गया और जो पोल्ट्री इंडस्ट्री के जो सरबराह थे उनका कहना था इजलास में फैसला हुआ है कि चिकन की कीमत में कमी का असर नजर आएगा। इजलास में लाइव स्टॉक डायरेक्टर प्राइस इंडस्ट्री लाहौर ने शिरकत की। इजलास में पाकिस्तान पोल्ट्री एसोसिएशन, पंजाब पोल्ट्री एसोसिएशन, पाकिस्तान ब्रायलर फार्मर एसोसिएशन ने भी शिरकत। बहुत शुक्रिया आतिफ अपडेट करने का। बुलेटिन का सिलसिला आगे बढ़ाते हुए आपको अपडेट करेंगे। डीसी लाहौर राफे हैदर की हिदायत पर बोलियों की मॉनिटरिंग, मॉडल बाजारों की निगरानी के लिए स्क्वाड तश्कील दे दिया गया। एडीसीज, एसीज, प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स पर मुश्तमिल हाई लेवल ऑक्शन मॉनिटरिंग कमेटी तश्कील दी गई। प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट पर मुश्तमिल मॉडल बाजार मॉनिटरिंग कमेटियां भी तश्कील दी गईं और इस हवाले से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। डीसी लाहौर का कहना है कि एडीसीज और एसी खुद मंडियों में बोली के अमल की निगरानी करेंगे। मज़ीद बताएंगे इमरान अकबर जी। इमरान जी बिल्कुल, कीमतें कम करवाने के साथ साथ मसनूई महंगाई के खिलाफ भी क्रैकडाउन करने की तैयारी कर ली गई है। इस वजह से डीसी लाहौर राफे हैदर के हिदायत पर बोलियों की मॉनिटरिंग, मॉडल बाजारों की निगरानी के लिए स्क्वाड तश्कील दे दिया गया है। एडीसीज, एसीज और प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट पर मुश्तमिल हाई लेवल ऑक्शन मॉनिटरिंग कमेटियां तश्कील दी गई हैं। इस वाले से प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट पर मुश्तमिल मॉडल बाजार मॉनिटरिंग कमेटियां भी तश्कील दे दी गई हैं। इस वाले नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। एडीसीज और एसी खुद मंडियों में बोली का अमल की निगरानी करेंगे, जबकि प्राइस कंट्रोल मजिस्ट्रेट्स मॉडल बाजारों की बाकायदगी से निगरानी करेंगे और रिपोर्ट जो है डीसी ऑफिस जमा करवाएंगे। वज़ीर आला पंजाब की हिदायत के मुताबिक रिलीफ की बुनियादी सतह तक फराहमी के लिए जामिया मनसूबाबंदी कर ली गई है। जामे मनसूबाबंदी कर दी गई है। इमरान अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। फूड सिक्योरिटी को यकीनी बनाने के लिए गंदम की फी एकड़ पैदावार बढ़ाने से मुतालिक इजलास हुआ है। इजलास की सदारत सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब नादिर जट्टा ने की और सेक्रेटरी ज़राअत नादिर का इस मुतालिक कहना है कि गंदम की पैदावार बढ़ाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम बुए कार्ड लाए जा रहे हैं। सूबा भर में इस साल 1 करोड़ 60 लाख एकड़ रकबे पर गंदम की काश्त की जाएगी। गंदम की काश्त की जाएगी। तफसीलात के लिए बात करेंगे अब्दुल कादिर से। जी अब्दुल कादिर, इजलास में और क्या डिस्कस हुआ? आज बिल्कुल इस इजलास में सेक्रेटरी ज़राअत पंजाब नादिर जट्टा की जानिब से कहा गया है कि सूबा पंजाब में इस साल 1 करोड़ 60 लाख एकड़ रकबा पर गंदम जो है वो उसकी काश्त की जाएगी। गंदम की काश्त और पैदावार के अहदाफ को यकीनी बनाने के लिए हर मुमकिन इक़दाम जो हैं वो बरूए कार लाए जाएंगे। गंदम की ज्यादा पैदावार हासिल करने के लिए मार्केट में मियारी ज़रई मदाखिल की फराहमी को यकीनी बनाया जाएगा। महकमा ज़राअत और सी का फील्ड स्टाफ गंदम की काश्त से जो है बर्दाश्त तक काश्तकारों की शाना बशाना जो है वो मदद फराहम करेगा। इस हवाले से उनका ये भी कहना था कि काश्तकारों को गंदम की जदीद पैदावारी टेक्नोलॉजी के मुताबिक आगाही देने के लिए प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और डिजिटल मीडिया के जरिए फनी रहनुमाई भी फराहम की जाएगी ताकि पंजाब में रिकॉर्ड गंदम जो है वो हासिल की जा सके और इस साल 1 करोड़ 60 लाख एकड़ पर रकबा पर जो है गंदम की काश्त को यकीनी बनाने के लिए तमाम तर इक़दाम किए जाएंगे। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर। लाहौर हाई कोर्ट में खतीजा शाह समेत दीगर की जमानतों पर महफूज फैसला कल सुनाया जाएगा। हाई कोर्ट ऑफिस ने कोर्ट लिस्ट जारी कर दी। जस्टिस आले नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच महफूज फैसला सुनाएगा। तो इस हवाले से आपको अपडेट किया जा रहा है। लाहौर हाई कोर्ट में खतीजा शाह समेत दीगर की जमानतों पर महफूज फैसला कल सुनाया जाएगा। हाई कोर्ट ऑफिस ने कोर्ट लिस्ट जारी कर दी। जस्टिस आलिया नीलम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच महफूज फैसला सुनाएगा। तो हाई कोर्ट की जानिब से कॉज लिस्ट जारी कर दी गई है। जस्टिस आलिया नीलम इसकी सरबराही करेंगी। अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर करने के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई। मोहम्मद शहबाज समेत दीगर ने मकसद सलीम एडवोकेट की वसात से दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत, पैमरा समेत दीगर को फरीक बनाया गया। तो अदालती कार्रवाई बराह रास्त नशर करने के लिए लाहौर हाई कोर्ट में दरख्वास्त दायर की गई। मोहम्मद शहबाज समेत दीगर ने मकसद सलीम एडवोकेट की वसात से दरख्वास्त दायर की। दरख्वास्त में वफाकी हुकूमत और पैमरा समेत दीगर को फरीक बनाया गया। मोहम्मद शहबाज समेत दीगर ने मकसद सलीम एडवोकेट की वसात से दरख्वास्त दायर की।
عدالتی کارروائی براہ راست نشر کرنے کے لیے لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی گئی تھی۔ اس حوالے سے محمد شہباز سمیت دیگر نے مقصد سلیم ایڈوکیٹ کی وساطت سے درخواست کو دائر کیا۔ شہر میں جیب تراشی کی وارداتوں میں خطرناک حد تک اضافہ ہونے لگا ہے۔ رمضان کے پہلے 9 ماہ میں جیب تراشی کی 18,925 وارداتیں ہوئی ہیں۔ سٹی ڈویژن 7,445 وارداتوں کے ساتھ سر فہرست ہے، اور اقبال ٹاؤن کی بات کی جائے تو اقبال ٹاؤن ڈویژن 2,768 وارداتوں کے ساتھ دوسرے نمبر پر ہے، جبکہ سول لائنز ڈویژن میں جیب تراشی کی 2,547 وارداتیں رپورٹ ہوئی ہیں۔ وارداتوں کا ایک نہ تھمنے والا سلسلہ چل نکلا ہے۔ تفصیلات کے لیے بات کریں گے نمائندہ لاہور نیوز محمد علی سے۔ جی علی، اپڈیٹ کیجیے اس حوالے سے۔ عروج پہ چلے گی اور اس 9 ماہ کے دوران 18,925 افراد ایسے ہیں جن کی جیبیں کٹی ہیں۔ سٹی ڈویژن میں 7,445 وارداتیں سب سے زیادہ ہوئی ہیں۔ اسی طرح اقبال ٹاؤن دوسرے نمبر پہ 2768 وارداتیں، سول لائن ڈویژن میں 2547، صدر ڈویژن میں 2497، ماڈل ٹاؤن ڈویژن میں جیب تراشی کی 2146 وارداتیں، کینٹ ڈویژن میں گزشتہ 9 ماہ کے دوران 1522 افراد کی جیبیں کٹی ہیں، جبکہ جیب تراشی کے واردات درج شدہ مقدمات سے کئی زیادہ ہے۔ بیشتر متاثرین ایسے ہیں جو خواری سے بچنے کے لیے متعلقہ تھانوں میں درخواستیں جمع نہیں کرواتے۔ جیب تراشی زیادہ تر سٹی ڈویژن میں ریکارڈ کی گئی ہے، کیونکہ شمالی لاہور میں جتنے بھی مزارات ہیں، جس میں داتا دربار، پیر مکی، مادو لال حسین، اسی طرح جتنے بھی مزارات ہیں، وہاں پہ آنے والے افراد کی جیبیں کٹنا معمول بن چکا ہے۔ ہاسپٹل ہو یا کوئی ایسی جگہ جہاں پہ رش ہو، بسیں سے سٹاپ ہو، بسوں کے سٹاپ، یا اورینٹ ٹرین ہو یا میٹرو بس ہو، جیب تراش اپنا کام دکھا دیتے ہیں۔ اور اس 9 ماہ کے دوران 18,925 افراد قیمتی جن سے اس میں پیسوں سے، قیمتی اشیاء سے محروم کیے گئے ہیں۔ جی بہت شکریہ علی۔ سیاسل پولیس کی کارروائی سامنے آئی، 2 منشیات فروشوں کو گرفتار کر لیا گیا۔ ملزمان سے 6 کلو سے زائد منشیات برآمد کی گئی اور ان کے خلاف مقدمے کا اندراج کیا گیا۔ ملزمان کے زیر استعمال موٹر سائیکل کو بھی تحویل میں لے لیا گیا۔ اس پر بات کریں گے مبین حیدر سے۔ بتائیے مبین۔ بالکل چوکی انچارج سیاسل کی پولیس کی ہمراہ برغم کارروائی ہے۔ پریس کام فیروزپور روڈ سے خاتون سمیت منشیات فروش گرفتار کیے گئے ہیں۔ ملزمانوں کو خفیہ اطلاع پر جو ہے پریس کام سٹاپ پر ناکہ بندی کر کے گرفتار کیا گیا۔ ملزمان پر جو پرانا کھانا سے ضلع قصور پر منشیات سپلائی کرے جا رہے تھے۔ ملزمان خلیل نگینہ سے لاکھوں روپے کی 6 کلو سے زائد چرس اور 5 کلو سے زائد افیون جو ہے برآمد کر لی گئی۔ ملزمان کے زیر استعمال موٹر سائیکل بھی تحویل میں لے لی گئی۔ دونوں کے خلاف مقدمہ درج کر دیا گیا اور یہ کہا گیا ہے کہ سب اتنے بھی شعبوں میں مناظر ہوں گے تو معاشرے میں بگاڑ پیدا کرنے کے خلاف جو ہے کر دیا جاری رہے گی۔ ملزمان کے خلاف مقدمے کا اندراج ہو چکا ہے۔ تفصیلات بتانے کے لیے بہت شکریہ۔ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے 3 پولیس افسران کے تغیر تبادلے کر دیے ہیں۔ عمر فاروق سلامت SSP انٹیلیجنس CTD لاہور تعینات، جبکہ احکامات جاری کر دیے گئے ہیں، تو وہیں دوسری جانب مصطفیٰ حمید ملک کو SSP سیکیورٹی اسپیشل برانچ لاہور تعینات کر دیا گیا ہے۔ تنویر احمد ملک SP پیٹرولنگ پولیس DG خان تعینات ہو چکے ہیں۔ تقرر و تبادلوں کا احوال بتائیں گے مدثر حسین۔ جی مدثر، بتائیے۔ جی بالکل، پنجاب پولیس میں تقرر و تبادلوں کا سلسلہ جاری ہے اور آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور نے 3 پولیس افسران کے تبادلے کے احکامات جاری کیے ہیں۔ عمر فاروق سلامت جو کہ تقرری کے منظر تھے، ان کو پوسٹنگ دی گئی ہے۔ ان کو جو ہے عمر فاروق سلامت کو SSP انٹیلیجنس CTD لاہور تعینات کیا گیا ہے۔ مصطفیٰ حمید ملک کو SSP سیکورٹی اسپیشل برانچ لاہور کی خالی سیٹ پر تعینات کیا گیا ہے۔ تنویر احمد ملک جو کہ تقرری کے منظر تھے، ان کو بھی نئی پوسٹنگ دی گئی ہے۔ تنویر احمد ملک کو SP پیٹرولنگ پولیس DG خان کی خالی سیٹ پر تعینات کیا گیا ہے۔ آئی جی پنجاب نے تینوں افسران کا نوٹیفکیشن جاری کیا ہے اور تینوں افسران کو اپنی جگہ تعیناتی پر رپورٹ کرنے کے احکامات آئی جی پنجاب عثمان انور کی طرف سے جاری کیے گئے ہیں۔ ذرا کے مطابق لاہور میں جو ہیں وہ کچھ پوسٹیں خالی ہیں ڈویژن SP کی، وہاں پر بھی جو ہے وہ آئندہ چند روز تک افسران کی تعیناتی جو ہے وہ کر دی جائے گی۔ اس حوالے سے DG ہیڈ کوارٹر نے جو ہے وہ سمری وزیر اعلیٰ پنجاب کو ارسال کر دی ہے اور وزیر اعلیٰ پنجاب کے جو ہے وہ احکامات کے بعد جو ہے وہ آئی جی پنجاب جو ہے نوٹیفکیشن جاری کریں گے۔ لاہور میں جو خالی سیٹیں پہ
सीटें हैं, जिनमें SSP IAB की सीट खाली है, SP सिक्योरिटी लाहौर की सीट खाली पड़ी हुई है, इसके अलावा SP इकबाल टाउन की सीट खाली पड़ी हुई है। वहाँ पर अफसरान को तैनात किया जाएगा और इस वाले से चंद रोज तक IG पंजाब जो है वो नोटिफिकेशन जारी करेंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुदस्सिर। ट्यूबवेल्स डिस्पोजल के बाद अब डीस्लिटिंग भी ठेके पर देने का प्लान मुरतब किया गया। MD वासा गुफरान अहमद के अहकामात पर शोबा O&M ने फिजिबिलिटी रिपोर्ट की तैयारी शुरू कर दी। गली मोहल्लों में वाक़ सीवरेज लाइनों की डीस्लिटिंग प्राइवेट ठेकेदारों से करवाई जाएगी। MD वासा ने कहा कि सीवरेज लाइनों की डीस्लिटिंग प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर्स को देना प्लान में शामिल है। इसी पर बात करेंगे ज़ैनुलाब्दीन से। जी बताइए ज़ैन। इरमनाज, करप्शन ख़त्म करने और वासा इमलाक की हालत को बेहतर बनाने के लिए वासा लाहौर को निजी कॉन्ट्रैक्टर कंपनियों के हवाले करने का जामे प्लान मुरतब कर लिया गया है। ट्यूबवेल्स के बाद डिस्पोजल स्टेशन भी निजी कंपनी के हवाले किए गए और अब इसी तर्ज पर दीगर इमलाक का काम भी निजी कॉन्ट्रैक्टर ही करेंगे। वासा की जानिब से इसकी जामे हिकमत अमली। जी ज़ैन, अपडेट करने के लिए बहुत शुक्रिया। इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने दाखिलों की तारीख में तौसी कर दी है। 7 नवंबर तक दाखिलों के लिए बगैर जुर्माने की दरख्वास्तें जमा करवाई जा सकती हैं। दाखिलों के दूसरे फेज़ के लिए 17 अक्टूबर आखिरी तारीख मुकर्रर की गई थी और मुख्तलिफ डिग्री प्रोग्राम्स डिप्लोमा में एडमिशन के लिए दरख्वास्तें जमा करवाई जा सकती हैं। इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने दाखिलों की तारीख में तोसी कर दी है। 7 नवंबर तक दाखिलों के लिए बगैर जुर्माने के दरख्वास्तें जमा करवाई जा सकती हैं। तफसीलात के लिए बात करेंगे आतिफ परवेज से। जी आतिफ, बताइए मजीद। हाँ जी बिल्कुल, उम्मीदवारों और तलबा की सहूलत को देखते हुए ये फैसला किया गया है कि जो दाखिले के लिए दरख्वास्तें भेजने की तारीख है उसमें तस्दीक कर दी जाए और अब जो है तलबा आसानी से बगैर जुर्माने के जो है ये दरख्वास्तें जमा करवा सकते हैं। जो पहली तारीख थी वो 17 अक्टूबर रखी गई थी, लेकिन अब जो तलबा की सहूलत को देखते हुए 7 नवंबर तक जो है तारीख में तस्दीक कर दी गई है। इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी जो एडमिशन कमेटी की सरबराह का कहना है कि मुख्तलिफ डिग्री प्रोग्राम डिप्लोमा में जो है ये एडमिशन के लिए दरख्वास्तें जमा करवाई जा सकती हैं। इसके साथ साथ जो बच्चे पहले से इनरोल हैं उनको ये अलाउ किया गया है कि वो 25 अक्टूबर तक जो है दाखिले भिजवा सकते हैं। बहुत शुक्रिया आतिफ। इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी ने दाखिलों की तारीख में तौसी कर दी है और 7 नवंबर तक दाखिलों के लिए बगैर जुर्माने की दरख्वास्तें जमा करवाई जा सकती हैं। दाखिलों के दूसरे फेज़ के लिए 17 अक्टूबर आखिरी तारीख मुकर्रर की गई थी। मुख्तलिफ डिग्री प्रोग्राम्स और साथ ही साथ डिप्लोमा में एडमिशन के लिए दरख्वास्तें जमा करवाई जा सकती हैं। बारिश के बाद वॉल्टर रोड पर नाला ओवरफ्लो हो गया। गंदा पानी सड़कों, घरों और बाजारों में दाखिल हो गए। इंतजामिया खामोश, तमाशाई और शहरियों को शदीद मुश्किलात का सामना है। इसी पर बात करेंगे मुबीन हैदर से जो इस वक्त वॉल्टन रोड पर ही मौजूद हैं। बताइए मुबीन, क्या मनाजर देख रहे हैं? यहाँ पर मनाजिर तो इस तरह से हैं कि यहाँ पर पूरा वॉल्टन रोड जो है हमें गंदा नाला है, इसके गंदे पानी के अंदर डूबा नजर आता है। ट्रैफिक की रवानी यहाँ पर खराब है। ट्रैफिक मुसलसल यहाँ पर रोड का शिकार है। जो लोगों को रोड क्रॉस करनी पड़ती है, जो पेडेस्टेरियंस है जो कि पैदल यहाँ से रोड क्रॉस करते हैं, उनको अलग परेशानी का सामना है। जो यहाँ पे इलाका मकीन है उनका कहना है कि क्योंकि जाहिर सी बात है यहाँ पे मार्केट है और बहुत मेन मार्केट है लाहौर की। यहाँ पर वॉल्टन रोड एक अहम शाहराह गिनी जाती है। रोज की बुनियाद पर यहाँ पर हजारों गाड़ियों का जो आना जाना होता है, तो लोगों का कहना है कि बहुत मुश्किलात का सामना। मजीद मेरे से बेहतर यहाँ के इलाका मकीन बता सकते हैं, इनसे जानते हैं क्या कहना चाहेंगे। सर बताइएगा क्या सूरत हाल लगती है और कितने मसाइल का सामना करना पड़ता है आपको इस पानी की वजह से? हम घर के लिए कोई चीज लेने आए तो दोबारा हमारे कपड़े नापाक हो जाते हैं, ना हम नमाज पढ़ने के काबिल होते हैं, दोबारा से हमें अपने कपड़े तब्दील करने पड़ते हैं, घर वाले अलग लड़ते हैं। खुदारा जो भी हुकूमत है, जो भी नुमाइंदगान है, मेहरबानी करें हमारी जान छुड़ा दें इस हिसाब से। बिल्कुल, जैसे कि आपने सुना कि रोज की बुनियाद पर मसाइल है। एक और शहरी मौजूद है, इनसे जानते हैं। सर बताइएगा कारोबारी, हमने सुना सूरत हाल बड़े मुतासर होते हैं यहाँ पर, मुझे पानी होता है दुकानों के अंदर भी दाखिल होता है और उसकी वजह से कारोबार मुतासर होता है। इस पे क्या कहना चाहेंगे आप? अस्सलामुअलैकुम। ये जो कारोबार है यहाँ तो बिल्कुल नहीं है। आप अंदाजा करें कि जितने भी यहाँ जो कारोबारी लोग हैं वो इस नाले की वजह से सारे डिस्टर्ब हैं। मालिकों ने किराए इतने बढ़ा दिए हैं कि और जो काम है रोड्स के वो कोई नहीं हो रहे। जो यहाँ के नुमाइंदे हैं वो आते हैं और देख कर चले जाते हैं। जो बोर्ड्स वाले हैं वो सिर्फ 1-2 बंदे लाते हैं, मशीनें लगा देते हैं, टीवी पे वो एक तस्वीर दिखा देते हैं, जी काम हो रहा है। आप ये देख लें नाले के अंदर कई लोग रोज डेली जो है इसमें गिरते हैं
اور کہیں بچے جو ہیں وہ اسکول سے آتے ہوئے ڈسٹرب ہوتے ہیں. آپ صبح سے شام تک دیکھ لیں یہاں کوئی بھی کام نہیں ہو رہا اور یہاں لوگوں کو کہا جا رہا. بالکل جیسے کہ آپ نے سنا کہ صبح سے شام تک پریشانی کا سامنا ہے. کہ اپنا کیمرمین فیصل آپ کو دکھا سکے تو یہ وہ سڑک ہے جس کے اوپر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ مسلسل آپ دیکھ سکتے ہیں گاڑیاں گزرتے ہوئے ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے کیونکہ پانی تقریباً 1.5 سے 2 فٹ تک پانی موجود ہے یہاں پر. اس کے علاوہ یہاں پر کوڑے کے اس قدر ڈھیر موجود ہے جو کہ الگ سے بدبو اور تعفن کا باعث بنتے ہیں. تو اب دیکھنا یہ ہے کہ کب تک جو ہے اس بات پہ حکمت عملی بنائی جائے گی. اور کیونکہ کافی عرصہ دراز سے لوگوں کا کہنا ہے کہ اس مسائل کا سامنا ہے اور والٹن روڈ جو ہے تقریباً گزشتہ کافی برسوں سے خستہ حالی کا شکار ہے. فنڈز ایشو کیے جاتے ہیں لیکن اس کے باوجود بھی یہاں پر جو ہے کوئی بھی کام نہیں کروایا جاتا. جی نالا اوور فلو ہونے سے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا ہے. تفصیلات بتانے کے لیے شکریہ مبین. پیپلز پارٹی کل 2007 سانحہ کارساز کی 16ویں برسی منائے گی. پیپلز پارٹی لاہور کے زیر اہتمام کل ٹاؤن شپ مین بازار میں جلسہ ہوگا. پیپلز پارٹی شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے کل ضلعی سطح پر جلسے کرے گی. چیئرمین پیپلز پارٹی آصف علی زرداری 6:15 بجے جلسوں سے ویڈیو لنک سے خطاب کریں گے. اسی پر بات کریں گے محمد یاسین سے. بتائیے یاسین. پیپلز پارٹی کل 2007 سانحہ کارساز کی 16ویں برسی منائے گی. پیپلز پارٹی لاہور کے زیر اہتمام کل ٹاؤن شپ مین بازار میں جلسہ منعقد کیا جائے گا. پیپلز پارٹی شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ضلعی سطح پر جلسے کرے گی. چیئرمین پیپلز پارٹی آصف علی زرداری 6:15 بجے جلسوں سے ویڈیو لنک کے ذریعے خطاب کریں گے. تو پیپلز پارٹی کل 2007 سانحہ کارساز کی 16ویں برسی منائے گی. پیپلز پارٹی لاہور کے زیر اہتمام کل ٹاؤن شپ مین بازار میں جلسہ ہوگا. پیپلز پارٹی شہداء کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے ضلعی سطح پر جلسے منعقد کرے گی. ملک کو بحرانوں سے نکالیں گے نواز شریف. ملک کی معیشت کو سنوارے اور مہنگائی سے نجات دلائے گا. نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کی فیڈریشن چیمبر آمد. فیڈریشن چیمبر میں بزنس کمیونٹی سے خطاب. مریم نواز نے فیڈریشن چیمبر اور لاہور چیمبر کے قائدین سے ملاقات بھی کی. تو ملک کو بحرانوں سے نکالیں گے نواز شریف. ملک کی معیشت کو سنوارے اور مہنگائی سے نجات دلائے گا. نائب صدر مسلم لیگ نون مریم نواز کی فیڈریشن چیمبر آمد ہوئی. فیڈریشن چیمبر میں بزنس کمیونٹی سے خطاب کیا. مریم نواز نے فیڈریشن چیمبر اور لاہور چیمبر کے قائدین سے ملاقات بھی کی. تو ملک کو بحرانوں سے نکالنے کا سلسلہ بنائیں گے. نواز شریف ملک کی معیشت کو سنوارے اور مہنگائی سے نجات دلائے گا. آپ کو بتا رہے ہیں کہ مریم نواز کی یہ ملاقات ہوئی ہے اور آپ کو بتائیں کہ نواز شریف ملک کی معیشت کو سنوارے اور مہنگائی سے نجات دلائے گا. ایسا کہنا ہے چیف آرگنائزر مسلم لیگ نون مریم نواز کا. فیڈریشن چیمبر میں بزنس کمیونٹی سے خطاب کیا. مریم نواز نے فیڈریشن چیمبر اور لاہور چیمبر کے قائدین سے بھی ملاقات کی. رائیونڈ پولیس کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے. اس کارروائی کے دوران 3 رکنی ڈکیت گینگ کو گرفتار کیا گیا ہے. گرفتار ملزمان میں عالمگیر، عبدالرحمان اور ابرار شامل ہیں جن کے خلاف مقدمات درج ہو چکے ہیں. ملزمان سے 3 پسٹل گولیاں، 5 موبائل فونز، 90,000 نقدی اور 3 تولے سونا برآمد ہوا ہے. تفصیلات کے لیے بات کریں گے محمد افضل سے. افضل، اگلی کارروائی بارے آگاہ کیجیے. یہ بالکل اے ایس پی رائیونڈ شاہ رخ خان کی سربراہی میں رائیونڈ پولیس نے 3 رکنی ڈکیت گینگ کو گرفتار کر لیا ہے. گرفتار ملزمان میں عالمگیر، عبدالرحمان اور ابرار نامی شامل ہیں. ملزمان سابقہ ریکارڈ یافتہ ہیں. ملزمان گن پوائنٹ پر شہریوں کو لوٹتے فراہم کرتے تھے. ملزمان کے قبضے سے چھینے کے 5 عدد موبائل، 90,000 روپیہ اور 4 چوڑیاں جن کا باوزن 3 تولے بتایا جا رہا ہے برآمد ہوا ہے. ملزموں سے واردات میں استعمال ہونے والا اسلحہ، 3 پسٹل اور گولیاں بھی برآمد کر لی گئی ہیں. ملزمان کے خلاف مقدمہ درج کر کے انویسٹیگیشن کے حوالے کر دیا گیا ہے. جی ٹھیک ہے، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کا. پنجاب یونیورسٹی کے زیر اہتمام ترکیہ کی 100 سالہ جمہوریت اور پاک ترک تعلقات پر سیمینار منعقد کیا گیا. ترکیہ کے قونصل جنرل کا کہنا تھا کہ کشمیر اور فلسطین پر دونوں ممالک کا موقف مضبوط ہے. دونوں قوموں نے ایک دوسرے کے سیلاب اور زلزلوں میں بھرپور مدد کی. اس بارے رپورٹ کریں گے آتی پرویز.
पंजाब यूनिवर्सिटी अलराजी हॉल में पाक तुर्क ताल्लुकात पर खसूसी सेमिनार का इनकाद किया गया। मेहमान खसूसी तुर्क कौंसलर जनरल दरमिश बाश्तिंग का खिताब में कहना था कि पाक तुर्किया ताल्लुकात बहुत गहरे हैं। अता तुर्क ने जदीद तरक्की की बुनियाद रखी। तहरीक खिलाफत में बरसगीर के मुसलमानों ने बहुत मदद की। तुर्किया ने क़याम पाकिस्तान के वक्त भरपूर ताउन किया। कश्मीर और फलस्तीन पर दोनों मुमालिक का मौक़िफ़ मजबूत है। दोनों कौमों ने एक दूसरे की सैलाब और जल्जलों में मदद की। तुर्क कौंसल जनरल का मजीद कहना था कि पाकिस्तानी इदारे जल्जले में सबसे पहले तुर्किया पहुंचे। 10 वर्षों में 1518 तलबा को स्कॉलरशिप्स तकसीम कर चुके हैं। Pakistani search and rescue teams were first arrived ones in Turkey to help save lives and provide humanitarian aid. These acts of friendship left a lasting impact and showcased the true spirit of brotherhood. इस मौका पर वाइस चांसलर डॉक्टर खालिद महमूद का कहना था कि तुर्किया में जमहूरियत के 100 साल मुकम्मल होने पर मुबारकबाद पेश करते हैं। तुर्क अवाम ने अपनी जमीन और रवायात के लिए बेमिसाल कुर्बानियां दी। तहरीक खिलाफत से 1965 की जंग तक दोनों खितों के अवाम ने एक दूसरे का भरपूर साथ दिया है। Through the Pak-India War of 1965, the Turkish Republic of Northern Cyprus, Kashmir, Pakistan earthquake, floods, Turkey earthquake. In every hour of trouble and difficulty, the people of both regions have always stood together. सेमिनार से चेयरमैन शोबा तारीख व मुताला पाकिस्तान डॉक्टर महबूब हुसैन, चेयरपर्सन शोबा सियासियात डॉक्टर इरम खालिद और दीगर ने भी खिताब किया।